आँख से मेरे यकीन करें आंसू आ गया है, लेकिन ससुराल में ऐसे कहने वाला कोई नहीं होता। जितना मर्जी आप, माँ तो माँ होती है। माँ की आज मुझे बहुत ही याद आ रही है, इतनी याद आ रही है कि बस कहती हूँ कि मेरी अम्मी जो हैं बस मेरे पास हों बस, लेकिन मजबूरी है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आई होप कि आप ठीक होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो इन मुख्तसर सी छोटी सी दुआओं के साथ हम अपने जो है व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो जी, आज सुबह हुई, संडे था। संडे वाले दिन वैसे तो बहुत ज़्यादा काम होते हैं, लेकिन आज मैंने मज़ीद बढ़ा दिए। क्या किया, सुबह उठी हूँ, उठकर नाश्ता बनाया। नाश्ता बनाने के बाद झाड़ू लगाई, पहले तो पूरे घर की झाड़ू लगाई। उसके बाद जी मेरा इरादा चेंज हो गया कि चलें जो फ्रिज है इसे साफ़ कर लेते हैं। साफ़ करने के चक्कर में मैंने इसे ही धो डाला, सारा सामान निकाल डाला। जितना भी था ना, इसका सारा फ्रिज का सारा निकाल के मैंने आज फ्रिज धो दिया। फिर मेरा इरादा था फर्श धोने का, कमरे का। तो जी मैंने क्या किया, मैंने कहा पहले जो शोकेस के बर्तन हैं इसे भी साफ़ कर लूँ। साफ़ किया, शीशा साफ़ किया। तो जी इसी दौरान मैं आपसे एक बात कहती जाऊँ। देखें, मैंने ये अल्फाज आपसे क्यों कहा कि माँ तो माँ होती है। देखें, जब अपने मेके में होते हैं ना, कितना काम कर लें तो माँ कितनी बड़ाई करती है। मेरी बेटी ने इतना काम कर लिया, आज मेरी बेटी थक गई होगी, या कह देती है बेटा इतना काम ना करो, थक जाओगी। लेकिन आँख से मेरे यकीन करें आंसू आ गया है, लेकिन ससुराल में ऐसे कहने वाला कोई नहीं होता। जितना मर्जी आप काम कर लें, मशीन बन जाएं, दिन रात लगी रहें, लेकिन आपको कोई ये नहीं कहता कि आप थक जाओगी, आप आराम कर लो या इतना काम ना करो। यकीन करें आज मैं इस कदर जिस्म में मेरे दर्द और थकावट इतनी है, करने वाली मैं अकेली हूँ कि मैंने बस एक दफ़ा मैं काम तो छेड़ लेती हूँ, लेकिन फिर जो जान पे बनती है ना, बहुत दुख होता है कि नहीं करना था। लेकिन क्या किया जाए, करना तो ज़रूरी है। काम हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। ना हमारे पास कोई मुलाजमा है, ना कोई बहन है, ना कोई ऐसा रिश्ता है जो काम। बेटी है, छोटी है, मैं अभी से अपनी बेटी को जो है ना काम में नहीं डालना चाहती, क्योंकि उसने भी सारी उम्र मेरी तरह ना ज़िंदगी में काम ही करना है। तो मैं चाहती हूँ कि बस मेरी जो बेटी है ना वो सुकून में रहे जब तक मेरे पास है। अभी पढ़ाई है, अपना पढ़े लिखे, छोटी है, इतनी उम्र भी नहीं है जो मैं उसे अपने साथ लगा लूँ, बेटा ये काम करवाओ, वो काम करवाओ। मेरी ऐसी सोच नहीं है, ऐसी सोच नहीं है। यही तो उम्र होती है खेलने की, कूदने की। पढ़ाई का प्रेशर होता है तो बच्चों से क्या काम करवाएं इतनी उम्र में। लेकिन आप यकीन करें, इस कदर मेरे से बोला भी नहीं जा रहा, मैं इस कदर थक गई ना। लेकिन आपको कोई नहीं कहता, चाहे बेशक कितना आप काम कर लें, जानवरों की तरह लगे रहें काम में, कोई आपको नहीं कहेगा बैठ जाओ आराम कर लो। हाँ, अगर आपके शौहर आपके पास हुए, एहसास वाले हुए, तो वो आपको ज़रूर कह देंगे कि बेगम थक जाओगी, काम ना करो। लेकिन अगर आपका शौहर आपसे दूर हो, कोई नहीं कहेगा, जितना मर्जी काम कर लो। तो जी आज मैंने फिर फ्रिज साफ़ करके कमरा साफ़ किया, दूसरा कमरा साफ़ किया, डस्टिंग की, फर्श धोया, एक तरफ मशीन लगाई, कपड़े धोए, ऊपर सुखाए, नीचे सुखाए। यही कोशिश थी कि बस धूप जाने से पहले जो है ना मेरे जितने भी कपड़े हैं ना सारे है ना सूख जाएं,
تاکہ مجھے پھر دوبارہ مشکل نہ ہو کہ میں کپڑے اتار کر انہیں اندر رکھوں، کیونکہ آج کل موسم ایسا ہی ہے بارش والا، کبھی رات کے ٹائم جو ہے بارش آ جائے، پھر میری ساری محنت ضائع ہو جائے۔ لیکن پھر بھی کچھ کافی کپڑے جو تھے وہ رہ گئے تھے، کیونکہ جو ہلکے پھلکے تھے وہ تو سوکھ گئے تھے، لیکن جو تھوڑے موٹے تھے نا وہ گیلے تھے۔ تو پھر جی میں نے وہ اٹھائے، شام کے ٹائم اٹھا کے نا وہ اندر رکھ دیے تھے۔ تو جی اپنے بچیوں کی تیاری کری اسکول کی، کیونکہ صبح منڈے ہے، اسکول جانا ہے۔ یونیفارم ان کی استری کری رکھی، شوز پالش کر کے ان کے رکھے بھی، کھانا وغیرہ بنایا۔ دیکھیں اب آپ مجھے یقین کریں، میری جو تعریف ہے نا ہر کوئی کرتا ہے، میں خود بڑائی نہیں کر رہی اپنی، میں صرف آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں، شاید آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہو، آپ بہت زیادہ کام کرتی ہوں، آپ کی تعریف کرتے ہوں، لیکن کرتا کون ہے؟ محلے والے، گھر والے پھر بھی نہیں کہتے ہماری بہو اتنا کام کرتی ہے، اتنا وہ کرتی ہے، اس طرح کی بہو کوئی نہیں کہے گا آپ کو۔ محلے والے کہیں گے، جو آتے جاتے ہوں گے وہ کہیں گے، ساتھ والے ہوں گے وہ کہیں گے، جو دیکھتا ہے وہ کہتا ہے کہ اتنا کام۔ یقین کریں میں اپنی تعریف خود نہیں کر رہی، خود میاں مٹھو نہیں بن رہی، میں صرف دوسروں کا بتا رہی ہوں، اور یہ بتا رہی ہوں کہ آپ جتنا مرضی کام کر لے تعریف نہیں سنتے۔ یا تو کہا جاتا ہے اتنا کام نہ کرا ہوتا، یہ ہو رہا ہے تو کیوں کیا، کچھ ایسا ماجرا ہے۔ اسی وجہ سے میں کہتی ہوں ماں تو ماں ہوتی ہے، آپ نے اگر تھوڑا کام زیادہ کر لیا یا کام کر رہی ہو بیٹا تھک جاؤ گی، رہنے دو یہ کام، کل کر لینا، بیمار ہو جاؤ گی، یا آج تو میری بیٹی نے بہت کام کر لیا، تھک گئی ہوگی میری بیٹی یہ گولی لے لو، آؤ تمہاری سر دبا دوں، ہاں ٹانگیں دبا دوں، یا بیٹا آپ یہ کھا لو، انڈا کھا لو، سردیاں ہیں، اتنا کام کیا ہے۔ یہ سارا کچھ جو احساس والی باتیں ہیں نا صرف ماں تک ہی محدود ہوتی ہیں، ماں۔ اور یقین کرے جب میں اپنی ماں سے بات کرتی ہوں نا تو میری ماں یہی کہتی ہے، بیٹا کیوں کیا اتنا کام، تم تو سارا کام ایک ہی دن ہی لے کے بیٹھ جاتی ہو، کل کر لیتی، پتہ بھی ہے کہ اس طرح ہو جاتا ہے، طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، پھر بھی سارا کام ماں میں نے ہی کرنا ہے، کون کرے گا، کام گھر کے ختم ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو یہی الفاظ گھر میں کسی فیملی میں سے سننے کو مل جائے نا، یقین کریں آپ تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے کہ احساس کرنے والے ہیں۔ تو میری آپ لوگوں سے اتنی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ایسی ہی بات ہے، ایسا ہی ہوتا ہے، میں نے جو کہا ٹھیک کہا۔ ہم پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیں اجازت، اللہ حافظ۔